बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं उज़मा और आप देख रहे हैं आपका चैनल स्ट्रॉन्ग उज़मा। नाजरीन, हम अक्सर देखते हैं मार्केट के अंदर जोकर बने होते हैं, लोग बच्चों को हंसा रहे होते हैं और बच्चे उनके साथ सेल्फियाँ ले रहे होते हैं, बच्चे हंस रहे होते हैं, वो बच्चों को डांस करके दिखा रहे होते हैं, डिफरेंट स्टाइल बनाते हैं, लेकिन उनके अंदर दर्द कितना है वो आज तक किसी ने नहीं जाना। इतनी सख्त गर्मी के अंदर और सर्दी के अंदर, जब गर्मी होती है तो 3-4 कपड़े पहन के वो खड़े होते हैं, उसके अंदर जो गर्मी होती है, पसीना होता है, वो सिर्फ वही जानता है। मेरे साथ आज जो जोकर है, इनका नाम है अकबर अली। अकबर अली भाई कब जोकर बने और कितने साल हो गए इनको जोकर बनते हुए, और ये रियल फेस ऑफ पाकिस्तान है, इनके अंदर कितना दर्द है, क्या कुछ इन्होंने अपनी लाइफ में सहा और जोकर बनने के पीछे मेन रीज़न क्या थी, हम इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अकबर भाई क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, मुझे ये बताएं कि कितने साल पहले आप जोकर बने थे और बनने के पीछे वजह क्या थी कि आपको लगा कि आप जोकर बनेंगे, लोगों को हंसाएंगे और जो अपना दर्द है वो आप छुपा के रखेंगे? इसके बारे में अल्लाह ही जानता है सब कुछ, लेकिन मैं लाहौर आया था अपनी बीवी का इलाज कराने के लिए। जब इलाज कराते देखा कि मैं काम भी कुछ करूं, इधर उधर देखा, काम नहीं था मिलता, इलाज बहुत महंगा था। क्या था आपकी बेगम को? मेरी बीवी को ब्लड कैंसर था जी। तो उसमें मैंने उसका इलाज कराते हुए हर साइड पे देखता था कि मैं क्या करूं। वो कहते थे कि भाई ये 80,000 का इंजेक्शन आएगा, ये 1,20,000 का आएगा, ये इतने का होगा, ये 30,000 की रिपोर्ट आएगी, ये इतने का होगा। मैं कहता था कि मैं कहाँ से लाऊं। फिर मैं अपने बच्चों को भी साथ लेके मैकडोनल्ड के पास आया करता था और मैं बैलून लेके बच्चों को भी कहता था कि तुम भी बेच लो, लेकिन बच्चों वो छोटे थे, मैं शर्म आती थी कि मैं इनको कैसे कहूँ। बैलून बेचना है, कभी गाड़ियाँ सफ़ा, कभी कुछ, ऐसे करते करते मैंने एक रोनाल्ड को देखा वहाँ, जोकर मैकडोनल्ड नया नया 1 नंबर पहाड़ पे जोकर होटल बना। तो मैंने जब उसको देखा कि ये क्या आ रहा है, देखा तो मेरे जैसे आज मैं बना हुआ हूँ, ऐसे एक जोकर आया। उसने आके बच्चों के साथ हाथ मिलाया, शेक हैंड की और उनको लेके रूम में चले गए और छोटे मोटे काम करने शुरू हो गए। यहाँ से गए चीज़ करे, ये वो मैजिक करने शुरू हो गए, क्लैपिंग करने लगे। मैं उसको देखता देखता ऐसे मेरे सोच पड़ी कि मैं यार मैं कहाँ आया हूँ, मैंने तो दवाई लेने में भागूँ। उसको देख के मैं भाग गया। तो फिर मैं वहाँ गया, ज़हन में यही था कि यार ऐसा कोई काम करूँ जिसमें जो है ना मैं लोगों से पैसा ले सकूँ, जिनसे मैं अपनी पूरी कर लूँ। लेकिन रिक्शों का, किरायों का, इनका जल्दी आने में जो था ना वो भी पैसा चला जाता था। लेकिन मैं जब हॉस्पिटल पहुंचा तो उन्होंने मुझे आते ही पेपर दिया कि भाई ये एक इंजेक्शन लेके आओ, ये 80,000 रुपये का है। मैंने कहा जी मेरे पास तो इतने नहीं है पैसे, मेरे पास तो बड़ी हद होगी 1,500-2,000 रुपया होगा। उन्होंने कहा भाई आप अपनी वाइफ को ले जा सकते हो, आपका इलाज नहीं हो सकता क्योंकि आप इंजेक्शन पूरे नहीं कर सकते। फिर उन्होंने मैडम साहब आए, उन्होंने कहा नहीं इनका इलाज होगा, लेकिन इनको कीमोथेरेपी होगी, कोई ऐसा वो होगा। तो उन्होंने मैडम साहब ने मेरे पे तरस किया, तो उन्होंने कहा कि आप कर लो। फिर मैं जब बेड ले लिया, सारा कुछ, उधर चले गए। मैं मज़दूरी करने के लिए वापस आया, इधर उधर देखा, मेरे जहन में आया कि मैं ये जो है ना जोकर बन जाऊँ। वो ऐसे करते करते मैंने एक जगह से चेहरा ख़रीदा, जोकर का बना हुआ था, वो मैंने लिया, कपड़े सिलवाए, ऐसे करके ना मैं एक जोकर बन के रोड पे खड़ा हो जाता था। लिबर्टी मार्केट में बच्चों के टॉय वगैरह लेके मैं चला जाता था। ऐसे मैकडोनल्ड पे आकर जिधर टाइम मिलता था भाग के मैं फ़ौरन उधर बच्चों को रेडी करके रिक्शे पे बिठाता था, गाड़ी पे बिठाता था माँ के पास। बेटा तुमने इधर माँ का तो ख्याल रखना, मैं काम पे जा रहा हूँ। जब मैं वापस आता था बच्चे सोए होते थे, कभी कोई उधर सोया, मैं दिल में सोचता था यार मेरे बच्चे ही नहीं घूम जाएँ, छोटे छोटे बच्चे, तो बीवी तो उधर है। ऐसे करते करते जो है ना मैंने उसका 3.5 साल इलाज करवाया। लेकिन डॉक्टर ने मुझे कह दिया कि भाई ये झटे पाले 10 दिन है, महीना है, अल्लाह की मर्ज़ी है कब इसके वाइट सेल ख़त्म हो चुके हैं। तो मुझे बहुत दिल में तकलीफ़ हुई, लेकिन मैं जो है ना मैंने कहा मैं इसको अपनी जान देकर भी बचाऊंगा, मेरा ज़िंदगी का साथी है, तो मैं इसके लिए सब कुछ करूंगा। वो जब मैं जोकर बना, जोकर बनते बनते पहले एक आदमी आया था, तो उसने मुझे ऐसे देखा तो उसने मेरी मोटरसाइकिल पे था, वक्त पकड़ी और भाग गया। मैं पीछे से यार मेरी दे दो, भागता रहा।
وہ چلا گیا. پھر میں آیا, پھر میں نے وہاں کپڑا باندھا اور ایسے ہی آدھا جوکر بنا ہوا ادھر اوپر, جیسے وہ پنجابی پگ ہوتی ہے ایسے تھوڑا سا وہ سین بنا کے میں نے کہا یہ نہیں میچ ہو رہا. میں نے کام چھوڑ دیا. پھر میں گیا, میں نے کہا میرے سے تو وہ ایک آدمی آیا وگ لے کے چلا گیا, تو لہٰذا صبح دیکھا تو وہ کوئی پوروسٹون کوئی ایسا ملتے تھے, وہ 1200 روپے کی دوائی آنی تھی. تو میرے پاس ٹوٹل 400-500 روپیہ تھا. میں نے اس سے 1-2 وہ پوروسٹون سی لی گولی اور لا کے دے دی, اور میں سائڈ پہ جا کر رونے لگ گیا کہ میں کہا کیا کروں. ایسے وہ میرے سے برداشت نہیں تھا ہوتا سب کچھ. میں نے وہ چیزیں حاصل کر کے جو ہے نا, پھر ایسے جوکر بنتے بنتے بلٹی مارکیٹ آ گیا. وہاں اس نے آ کے مجھ سے کہا کہ بھائی آپ جوکر ہو, آپ ادھر آؤ بات سنو ہماری, میں آپ کو ایک تھپڑ مار لوں. میں نے کہا بھائی کیوں مارو گے؟ بولتے بھائی میرا شوق ہے. میں نے کہا بھائی شوق کو آپ چھوڑ دیں. کسی بندے نے کہا؟ جی ہاں, کافی بڑا آدمی تھا, لڑکے سے بھی اوپر. تو اس نے کہا میں تھپڑ مارنا چاہتا ہوں. میں نے کہا بھائی تھپڑ کیوں مارو گے؟ بولتا میرا شوق ہے. میں نے کہا یہ کیسا شوق ہے؟ آپ جو ہے نا جائیں, مجھے کام کر. میں بچوں کو پھر ہیلو ہاؤ آر یو, فائن تھینک یو, اس کو ان کو ڈیل کر کے ٹوائے سیل کر رہا تھا. 20 روپیز کا بیچتا تھا, کوئی 30 دے دیتا, کوئی 50 دے دیتا. ایسے کرتے کرتے میں نے اس کو بولا بھائی آپ چلے جاؤ. اس نے 5, 7, 8, 10ویں دفعہ آیا. تو میں نے کہا بھائی ادھر آؤ بات سنو, کیوں مجھے ڈسٹرب کر رہے ہو, مجھے کام کرنے. تو بولتا یار ایک کھا لو. میں نے کہا اچھا آپ راضی ہو تھپڑ مار کے؟ بولتا ہاں میں راضی ہوں. میں نے کہا اچھا بھائی آپ مار لو. میں نے وہ میرے چہرے پہ جوکر کی ڈائی بنی ہوئی تھی, وہ لوہے کی ہوتی تھی, اس کا وزن بھی کافی تھا, تو وہ میں نے پہنی ہوئی تھی. تو جب میں کام کر رہا ہوں تو اس میں کام میں کوئی پتہ نہیں چلتا کہ وزن ہے نہیں ہے, ہم اپنے کام کو ڈٹے ہوئے ہیں اس کام کو. تو میں نے ایسے کیا, اس نے رکھ کے چماٹا ایسے دیا نا کہ میں وہیں پہ جو ہے نا ایسے گر گیا. میں نے کہا میں تجھے بھی نہیں چھوڑوں گا, تو بھلے چودھری ہے, بھلے کوئی آدمی ہے, کوئی بڑا ہے, تجھے نہیں چھوڑوں گا. ایسے دیکھا تو وہ پیچھے بھاگ گیا, غائب ہو گیا. پھر میں نے وہ ہر چیزیں اٹھائی اور روتے روتے میں تھوڑی دیر بیٹھ کر رونا شروع کر دیا. پھر میں نے کہا یار یہ کیسا کام ہے, میں اس کو نہیں کروں گا. میں ایک دم اس کو پھر میں نے کہا یار اگر یہ نہیں کروں گا تو میں بچوں کا روزگار کیسے بناؤں گا. وہ پھر میں کرتے کرتے جو ہے نا وہ بھی برداشت کر لیا. ایسے کرتے کرتے باجی میں جوکر بنا. تو آپ نے یہ جو میک اپ کیا ہوا یہ اتر نہیں جاتا؟ ابھی بھی آپ کو اتنا پسینہ آ رہا ہے, کپڑے آپ کے فل. اس میں تو ناظرین ابھی ان کے چہرے سے پسینہ بھی گر رہا ہے نیچے, اگر نشان میں آپ کو دکھاؤں تو نیچے گر رہا ہے. دیکھیں کچھ بھی نہیں ہے, یہ کچھ نہیں ہے. جب ہمیں مختلف قسم کے پینٹ چہرے پہ لگانے کے لیے ملتے ہیں نا, اس میں گیس ہوتی ہے. وہ جب لگاتے ہیں تو اس کو برداشت کر کے ہوا دے دے کہ یہ اس کا وہ گیس ختم ہو جائے, پھر ہم اس چہرے پہ لگائیں. کبھی کوئی چیز, کبھی ایسے کوئی چیزیں ملتی نہیں ہیں جس پہ یہ فیس پینٹنگ کر لے, لیکن روزی کمانی ہے. لیکن میں اس چیز کو بھی برداشت کر کے کرتا رہتا ہوں. بیگم پھر آپ کی اب کہاں ہیں؟ وہ اللہ میاں کے پاس چلی گئی, اللہ تعالیٰ ان کو جنت دے. وہ اللہ میاں کے پاس چلے گئی. ڈاکٹر نے بتا دیا تھا, وہ 1-1.5 ماہ کے بعد ان کی ڈیتھ ہو گئی. اس کے بعد آپ ساری زندگی کے لیے جوکر بن گئے؟ اس کے لیے جب میری بیوی نے مجھے کہا تھا کہ اگر میں چلی جاؤں تو میرے بچوں کو بڑے عزت اور طریقے سے پالنا, کہ یہ واقعی رخسانہ اور اکبر کی اولاد ہے, ان کو پڑھانا ہے, ان کو دینی اسلام کی تعلیم دینی ہے. میں ابھی بھی کل بھی میں نے اسی لیے جھگڑا کیا اپنے بچے سے کہ بیٹا جب تک آپ نماز روزہ تعلیم نہیں کرو گے تو میرا یار لاہور میں رہنے کا فضول ہے, کہ اتنا رینٹ دیتے ہیں, اتنا کرایہ دیتے ہیں. اگر ایسے رہنا تو ہم گاؤں چلے جاتے ہیں, ہم روزی اللہ ادھر بھی دے دے گا. لیکن وہ الحمدللہ اچھے بچے ہیں, وہ پڑھ رہے ہیں اور اپنی ماں کا کہنا مان کے وہ آج چل رہے ہیں. تو ایسے لوگوں کو ہنسانے والا اندر سے کتنا دکھی آج آپ نے جانا, ان کے اندر کتنا درد ہے. اور یہ ان کی والدہ ہیں, ان کے ساتھ ہم ان سے بھی بات کرتے ہیں. ماں جی ادھر آئیں آپ. میں تو انٹرویو کر دیں گا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ماں جی کیوں رو رہے ہو؟ بس میرا بیٹا جی بہت دکھی ہے.